भारत ने अब क्या काम किया है कि पाकिस्तान का पानी रोक दिया? पाकिस्तान की तरफ से इंडस वाटर का पानी बंद किए जाने पर एक बार फिर सवाल उठाया गया है और रिक्वेस्ट की गई है इंडिया से। पाकिस्तान के इंडस वाटर कमिश्नर ने दरियाए चेनाब में पानी की सतह में कमी पर भारतीय हम मनसब को खत लिखा। भारतीय वाटर कमिश्नर ने पाकिस्तानी इंडस वाटर कमिश्नर के खत का जवाब नहीं दिया। पाकिस्तान कह रहा है कि जी आबी जारियत, अब आपको पता है आबी जारियत जो है वो अक्सर उस वक्त नाम लिया जाता है, यानी कि जो जारियत है वो पानी के ऊपर, कि भाई पानी बंद कर दिया, हमारा पानी बंद कर दिया। मुझे तो ये समझ में नहीं आती सर, मुझे ये बताएं ये सिलसिला जो है कब तक जारी रहेगा? इंडिया तवातुर के साथ पानी को वेपनाइज करता है, फ्लडिंग भी करता है पाकिस्तान की, और जब पानी की कमी होती है तो पानी रोकता भी है, और ये उसने दोबारा किया है। हम कई साल से, जब से इंडस वाटर ट्रीटी का मामला हुआ है, तो कहते हैं जी मोदी ने पानी बंद कर दिया, मोदी ने पानी रोक दिया, मोदी ने पानी छोड़ दिया, मोदी ने पानी रोक दिया, मोदी ने पानी छोड़ दिया, यही चलता रहता है। ये जो इंडिया ने ट्रीटी को अबायंस में डाला है, बाय ट्रीटी के क्लॉजेस के हिसाब से ये एक्ट ऑफ वॉर है। क्या पाकिस्तान जंग की तरफ जाएगा? क्योंकि पाकिस्तान ने ये कहा हुआ है कि अगर पानी रोका गया तो वो ऐलान जंग होगा। ऐसा लगता है कि इंडिया जानबूझ के छेड़छाड़ कर रहा है और उसका मकसद ये है कि कभी पानी इतना ज़्यादा आ जाए कि वो सीधा समुद्र में चला जाए और पाकिस्तान उसको इस्तेमाल ना कर सके, और कभी फिर पानी इतना कम कर दिया जाए कि वो बिल्कुल ग्राउंड पे चला जाए और पाकिस्तान फिर उसको इस्तेमाल ना कर सके। मुझे याद है, बल्कि मुझे याद आया, अचानक से याद आया, ये नलका बंद करने से कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान की तरफ से ना ये टंकी की चोट पर ठोक बजा के कहा गया था, अगर वो हमारा पानी बंद करेंगे हम उनकी सांसें बंद कर देंगे। कर दी आपने सांसें बंद, नलका उन्होंने बंद कर दिया। अब या तो फिर सांस तो चलें उनकी ना रोकें, पानी ही खुलवा लें अपना, बढ़के आप बड़ी मारते हैं। यानी पाकिस्तान ने राब्ता किया है थ्रू प्रॉपर चैनल, इंडिया से कांटेक्ट किया, उन्होंने कहा जी तो फिर तो यही हुआ ना कि आपने रिक्वेस्ट की है, वो कह रहे हैं बैक किया है, रिक्वेस्ट किया, जब आपने राब्ता किया तो ऐसा ही हुआ ना। पाकिस्तान ने चेनाब में पानी की गैर मामूली कमी पर भारत से वजाहत तलब की है। भारत की आबी जारियत पर पाकिस्तान का भारत से बाज़ाब्ता राब्ता हुआ है। वजारत आबी वसाइल, ये जो इंडस वाटर ट्रीटी वाटर के जितने भी हैं मसाइल वो देखते हैं, उसकी जो मिनिस्ट्री है या जो भी उसके करता धरता है अथॉरिटीज़, उन्होंने पाकिस्तानी जो कमिश्नर है बराए सिंतास, एग्जैक्टली ये सही हम जो उसका वो है वो यूज़ करते हैं कि जो इसको देख रहे हैं, वो है पाकिस्तानी कमिश्नर फॉर इंडस वाटर ट्रीटी। उन्होंने इंडिया के सामने ये सवाल उठाया है या ये रिक्वेस्ट रख दी है कि पाकिस्तान ने चिनाब में पानी की गैर मामूली कमी जो है वो हो गई है, तो ये आपने क्या किया है? चिनाब रिवर में तो पानी नहीं आ रहा पाए ए, तुसी फिर बंद करते ने वो वॉल्व शॉप, तुसी नलका बंद करता जे। इंडिया ने नलका बंद करता जे, इंडिया ने पाकिस्तान का नलका बंद कर दिया है। इंडिया ने पाकिस्तान का वो कहते हैं ना नातका बंद कर दिया है, कुछ इस तरह की, वो नातका नहीं, उन्होंने पाकिस्तान का नलका बंद कर दिया है। मोदी ने पाकिस्तान का नलका बंद कर दिया, अब आप ये कहेंगे? आप तो कह रहे थे हम भारत की सांस बंद कर देंगे। मुझे याद है, बल्कि मुझे याद आया, अचानक से याद आया, ये नलका बंद करने से कुछ अर्सा पहले पाकिस्तान की तरफ से ना ये टंकी की चोट पर ठोक बजा के कहा गया था, अगर वो हमारा पानी बंद करेंगे हम उनकी सांसें बंद कर देंगे। कर दी आपने सांसें बंद, नलका उन्होंने बंद कर दिया। आपने उनकी सांस क्या बंद करनी थी, उन्होंने आपका नलका बंद कर दिया। और नलका ही जो है ना, वो कहते हैं नलका जितना ऊपर नजर आता है उतना ही जमीन के अंदर भी होता है। वो कहते हैं जिस बंदे, अगर किसी बंदे को नलका कहा जाए ना, इस तरह होता है, कहा जाता है नलका है नलका, क्योंकि अगर कोई बहुत चालाक और तेज होगा ना उसको कहा जाएगा नलका है नलका, यानी जितना ही ऊपर नजर आ रहा है उतना ही जमीन के अंदर भी है। बात यही है, उन्होंने आपका पानी रोक दिया लेकिन आपने उनकी सांस नहीं रोकी। कैसे रोकेंगे आप उनकी सांस, मुझे ये बताइए अब कब रोकेंगे, क्योंकि वो तो पानी बंद पे बंद करते चले जा रहे हैं। अच्छा, वो कह रहे हैं जी डेड स्टोरेज खाली करना जो है ना ममनू है। स्टोरेज खाली करता जी तुसी, आपने हमारा स्टोरेज सारा खाली कर दी है तो गलत है सर, ये मना है। हाय हाय, 17 दिसंबर से चिनाब का जो फ्लो है उसमें नुमाया बेहतरी शुरू हुई, लेकिन महकमा आबाशी की तरफ से कहा गया कि इसकी मुसलसल निगरानी जो है वो जारी है और चिनाब दरिया में पानी के बहाव में गैर मामूली कमी जो है हुई है। और उसके बाद फिर इसमें थोड़ा सा इस्तेकाम भी आया। फिर उन्होंने कहा लेकिन 10 से 16 दिसंबर तक, फ्रॉम 10 to 16 दिसंबर, चिनाब में गुज़िश्ता 10 साल की तारीखी सतह से कहीं कम बहाव रिकॉर्ड हुआ है। ओके, तो प्रॉब्लम ये है कि फ्रॉम 10 to 16 दिसंबर जो चिनाब रिवर में फ्लो था इंडिया की तरफ से, वो जो 10 इयर्स का रिकॉर्ड है उससे भी कम रहा।
تو آپ اب سوال اٹھا رہے ہیں. اتنے دن ہو گئے ڈر کے بیٹھے ہوئے تھے, چھپ کے بھیگی بلی بن کے آپ بیٹھے ہوئے تھے, آپ نے ابھی بتایا آپ 10 to 16 نہیں, خیر ابھی تو 16 گزری ہے, ٹھیک ہے اوکے معافی چاہتی ہوں میں. تو جی یہ ہے سچویشن. بھارت کی پاکستان کے خلاف جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آبی جاریت ہے, یہ آپ کیا کریں ہمارے ساتھ. مرالا راوی لنک نہر میں پانی کا بہاؤ 0 ہو گیا. اپر چناب نہر میں پانی کا بہاؤ 6000 کیوسک ہے, اور پتہ نہیں کہاں کہاں کتنے کیوسک ہے. اب میں بڑھتی ہوں ذرا یہ خبر کی طرف. جو انڈیا یہ بول رہا ہے کہ جی پاکستان جو ہے وہ پاکستان از کرائنگ, پاکستان ایک تو یہ کہ غلط بیانات دے رہا ہے, پاکستان جو ہے وہ غلط کہہ رہا ہے کہ ہم نے پانی اس کا روکا ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں پاکستان کرائز آن فاؤل, اور پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان بیگنگ. یہ سب انڈیا کی طرف. پھر اس کا مطلب یہ ہوا کہ وی آر ان اے اسٹیٹ آف وار. شوڈ وی ٹیک اٹ دیٹ یہ وے؟ ایکٹ آف وار ہے. یہ جو انڈیا نے ٹریٹی کو ابائنس میں ڈالا ہے بائی ٹریٹی کے کلوزز کے حساب سے یہ ایکٹ آف وار ہے. پاکستان اسٹریٹجک ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر رہا ہے, اور ہم سب کو پتا ہے کہ انڈیا پاکستان کا بارڈر جو ہے وہ ون آف دا موسٹ ڈینجرس بارڈرز آن دا فیس آف ارتھ, اور اس کی نیوکلیئر ڈائمینشن ہے. یہ تمام باتیں اپنی جگہ صحیح, اور انڈیا کو یہ بھی پتا ہے کہ ایکٹیو اگریشن کا کیا نتیجہ نکلا تھا یا آگے جا کے کیا نتیجہ نکلے گا. تو آپ کو انڈیا بہت اگریسولی وار مشنری بلڈ اپ کرتا ہوا نظر آتا ہے. مئی کے بعد اگریسو اکوپمنٹ بائنگ میں گیا ہے انڈیا. اور دوسری جو چیز آپ کو انڈیا کرتا ہوا نظر آتا ہے, وہ ہر جگہ آپ کو انڈیا کی ایک نیگیٹو فیس نظر آتا ہے. افغانستان کی صورتحال دیکھ لیجئے, بنگلہ دیش میں جو اس وقت صورتحال ہے, انہوں نے تقریباً کراس بارڈر ٹیررزم کروایا ہے, کسی کو مارا ہے, ایک اسٹوڈنٹ لیڈر کو, اور پھر جس نے مارا ہے وہ بھاگ کے بھارت گئے. اس سے پہلے حسینہ باجد بھی وہیں پر ہیں. تو اوور آل آپ کو انڈیا بینگ آن دا رانگ سائڈ آف انٹرنیشنل لا. پہلے ہم کہتے تھے کہ جو یو این کی ریزولوشنز کی وائلیشنز ہیں یہ شاید صرف آکیپائڈ کشمیر تک محدود ہیں, لیکن ایسا لگتا ہے کہ انڈیا لٹرلی یونائٹڈ نیشنز کو ٹوٹلی بائی پاس کرتا ہے, اور آپ کو ریفلیکشن نظر آتا ہے اسرائیلی بیہیویئر کا انڈین بیہیویئر میں. سو اس کو ہم کیسے لے سکتے ہیں؟ ہم اس کو مطلب کہ اسی طرح ڈپلومیٹک فرنٹ پہ ہی ہم اس پہ اپنے کنسرنز ریز کرتے رہیں گے, یونائٹڈ نیشن کے لیول پہ کنسرنز ریز کرتے رہیں گے, یا از دیر اے پاسبلٹی آف اندر کانفلکٹ بٹوین دا ٹو کنٹریز؟ میں ہمیشہ یہ بات کہتی ہوں that the ball is in the Indian court. اگر انڈیا وہ اسی طرح کی ریڈ لائن کراس کرتا ہے جو اس نے مئی میں کی تھی, تو ظاہر ہے پاکستان سیلف ڈیفense کا استعمال کرتے ہوئے جواب دے گا. نمسکار دوستو, بھارت نے جب سے سندھو جل سمجھوتا ستگت کیا ہے تب سے پاکستان بکھلایا ہوا ہے. بھارت کے اس فیصلے سے پاکستان کی کھیتی باڑی کو بہت نقصان ہو رہا ہے, ساتھ ہی اسے کبھی باڑھ تو کبھی سوکھے کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. پاکستان نے کہا ہے کہ اس فیصلے سے ہمارے دیش میں بڑا سنکٹ کھڑا ہو گیا ہے. پاکستان کے جل سنسادن منترالیہ نے اس کو لے کر بھارت کو پتر بھی لکھا ہے اور فیصلے پر دوبارہ وچار کرنے کی اپیل کی ہے. حالانکہ سوتروں کے انوسار بھارت نے پاکستان کی گوار پر کوئی ہمدردی نہیں دکھائی ہے. پی ایم مودی نے راشٹر کے نام سمبودن میں کہا تھا کہ خون اور پانی ایک ساتھ نہیں بہ سکتے. اسحاق ڈار نے اسلام آباد میں تعینات ودیشی راجنائکوں کی بیٹھک بلا کر اس مدے پر بھارت کے خلاف زہر اگلا. انہوں نے آروپ لگایا کہ پچھمی ندیوں کے پانی کے پرواہ میں بھارت بار بار ہیر پھیر کر رہا ہے. وہ ان ندیوں پر اویدھ جل ودیوت پریوجنائیں بنا رہا ہے اور اس مدے کو سلجھانے میں پاکستان کے ساتھ بات چیت میں شامل ہونے سے انکار کر رہا ہے.